अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर मुनीर। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो अक्सर हमसे पूछा जाता है और अक्सर लोग इसके बारे में परेशान होते हैं और काफ़ी ज़्यादा जो है मिथ बनी हुई है इसके बारे में कि लोग काफ़ी इसको मिसअंडरस्टैंड भी करते हैं। वो टॉपिक है मुंह का कैंसर। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे कि मुंह का कैंसर क्या होता है, इसकी क्या अलामात हैं, इसकी क्या वजूहात हैं और कैसे आप इससे बच सकते हैं और इसका इलाज कैसे मुमकिन है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि मुंह का कैंसर होता क्या है या किसी भी बॉडी के पार्ट का कैंसर कब होता है, कब उसे हम कैंसर कह सकते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी जो बॉडी है वो सेल से बनी होती है और सेल जो है वो पहले एक सेल होता है, फिर उसको जो है आगे डिफ्रेंशिएट हो के बार बार उसकी डिवीजन हो के वो जो है वो प्रॉपर जो उसकी शेप होती है, जो उसका असाइंड काम है वो उसमें कन्वर्ट हो जाता है। फॉर एग्जांपल अब जो जिस सेल से दांत बनते हैं वो डिफ्रेंशिएट होकर दांत बना के उसके बाद उसकी यही ऑर्डर होता है, ये डीएनए का सीक्वेंस होता है, यही ऑर्डर होता है कि उसके बाद उस सेल ने अपना काम स्टॉप कर देना है। लेकिन जब हमारे बॉडी के किसी पार्ट के जो सेल्स हैं वो अनकंट्रोल्ड उनकी डिवीजन स्टार्ट हो जाए, मतलब वो बार बार आपस में डिफ्रेंशिएट हो के बड़ी ग्रोथ करते जाएं और उनको कोई स्टॉप करने वाला मैकेनिज्म ना हो, तो इस चीज़ को हम कैंसर कहते हैं। जब ये मुंह के अंदर किसी भी मुंह के पार्ट के अंदर अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन होती है तो इस कंडीशन को हम मुंह का कैंसर कहते हैं। तो वो जो सेल्स बनते हैं वो जल्दी जल्दी में बहुत ही ज़्यादा डिवाइड होकर बनते जाते हैं। वो अनडिफ्रेंशिएटेड सेल्स होते हैं, मतलब कोई उनकी प्रॉपर शेप नहीं होती, कोई वो किसी किस्म का कोई ऑर्गन वो शेप में नहीं होते, तो इसलिए इसको हम मुंह का कैंसर कहते हैं। तो मुंह का कैंसर जो है इसके चांसेस मेल्स में 2x होते हैं एज कम्पेयर टू फीमेल्स, मतलब जो मर्द हैं उनमें चांसेस 2 गुना ज़्यादा होते हैं औरतों की निस्बत कैंसर होने के। और जो दूसरा इसकी जो एज है वो 50 प्लस जो है उसमें ज़्यादा चांसेस होते हैं, लेकिन ये किसी एज में भी हो सकता है। तो आज हमने ये डिस्कस करना है कि इसकी अलामात क्या हैं, आपको कैसे पता चलेगा आपको मुंह का कैंसर हो रहा है और ये कौन कौन सी जगहों पे होता है। मुंह के कैंसर के जो साइड्स हैं उनमें लिप्स आ जाते हैं, आपके होंठ आ जाते हैं, आपकी जुबान आ जाती है, फ्लोर ऑफ माउथ जो जुबान के नीचे वाला एरिया उधर हो सकता है, आपका रूफ ऑफ माउथ जो पैलेट है उसमें हो सकता है आपका कैंसर, और जो आपकी गम्स हैं उधर हो सकता है, जो आपकी चीक्स हैं उधर हो सकता है, थ्रोट जो आपका गला है उसमें भी आपके मुंह का कैंसर हो सकता है। तो अब हमने इसकी अलामात देखनी है कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके मुंह में कैंसर है या इस तरह की कोई इशूज हैं। ये अलामात जो होती हैं ये ज़रूरी नहीं कि जिस बंदे के अंदर हो उसको मुंह का कैंसर ही हो, ऐसा भी हो सकता है कि आपके अंदर ये अलामात हैं लेकिन फिर भी आपको मुंह का कैंसर नहीं है। तो ये जो है अगर आपके अंदर ये वाले जो हम अलामात डिस्कस करने लगे अगर ये आपके अंदर हैं तो आप एहतियातन अपना रेगुलर एक चेकअप करवाते रहें कि आपको कहीं मुंह का कैंसर तो नहीं हो रहा। तो इसकी जो सबसे बड़ी अलामत है वो ये होती है कि अगर आपके मुंह में कोई छाला बन रहा है और वो जो छाला या कोई दाना बन रहा है लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा, 2 हफ्ते से ज़्यादा रह रहा है, ये बार बार उसी जगह पे बन रहा है और वो आप मेडिसिन ले रहे हैं, बड़ा कुछ उसका इलाज कर रहे हैं लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा, तो ये भी एक अलामत होती है कि मुंह का कैंसर हो। और दूसरा जो है ये है कि आपके मुंह के आपके गले में पेन हो रही है, आपको खाना खाते हुए या चबाते हुए आपके मुंह में किसी जगह पे पेन हो रही है, या आपकी जो गाल है चीक्स है अंदर वाली साइड पे उधर आपका जो है बैंड्स बने हुए हैं सख्त, वो जो अंदर उनका मांस है वो बहुत ज़्यादा सख्त हुआ है, या फिर आपको मिर्चें खाने पे या कोई भी स्पाइसी फूड खाने पे बहुत ज़्यादा मिर्चें लग रही हैं, आपका मुंह प्रॉपर नहीं खोल रहा, ये इस तरह के कोई इश्यूज आ रहे हैं, तो इसमें चांसेस हो सकते हैं कि आपके मुंह में कोई कैंसर हो रहा हो। तो इसलिए जो है ना आप अगर कोई इस तरह के सिम्टम्स आप देख रहे हैं, आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो आप जो है फ़ौरन अपने करीबी डेंटल सर्जन से कंसल्ट करें ताकि वो आपका प्रॉपर चेकअप कर लें और आप बिल्कुल मुतमईन हो जाए। या फिर आप ये देख रहे हैं कि कोई एक अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हो रही है, कोई एक मतलब छोटा सा साइज में दाना बन रहा है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है, ये कम हो रहा है, ये उसी साइज का है लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा, या फिर कोई वाइट पैच, कोई आपके मुंह के अंदर कोई कलर चेंजेस आ रही हैं, मतलब कोई हिस्सा जो है कोई चीक्स हो गई, जुबान हो गई, या कोई आपके मसूड़े जो हैं उनके कलर चेंज हो रहा है, वो वाइट भी हो सकता है, रेडिश पिंक, इस तरह के कलर में चेंजेस आ रही हैं, तो ये भी एक चांसेस होते हैं। तो आप अगर कोई इस तरह की चेंजेस अपने मुंह के अंदर नोट कर रहे हैं तो आप फौरी उसको जो है अपना चेकअप करवाएं। अब नेक्स्ट हम ये डिस्कस करेंगे कि ये तो अलामात हैं, अब इसकी वजूहात क्या हैं, मुंह का कैंसर होता क्यों है। तो इसमें जो सबसे बड़ी कॉमन वजह है वो ये है कि स्मोकिंग, जो कोई भी आप टोबैको वाली चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, तो इससे जो है आपके मुंह के कैंसर होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। अभी कुछ लोग ये कहते हैं कि फलां बंदे ने 80 साल सिगरेट पिया और उसको कोई मुंह का कैंसर नहीं हुआ। ये वेरिएशंस होती हैं, ये किसी पेशेंट को 80 साल सिगरेट पी के उसको नहीं होता और कोई 5 साल सिगरेट पी के उसको मुंह का कैंसर हो सकता है।
تو لیکن اس کا جو کنیکشن ہے اسموکنگ کا منہ کے کینسر کے ساتھ یہ بہت ہی زیادہ ہے۔ باقی کوئی پان چھالیاں وغیرہ استعمال کر رہے ہیں تو اس سے پرسسٹنٹ السریشن ہو رہی ہے، آپ کی بار بار وہ چھیلا جا رہا ہے آپ کا منہ جو ہے، تو وہ جب چھیلا جائے گا بار بار تو ادھر زخم ہوگا، وہ زخم وہ ٹھیک نہیں ہوگا تو وہ آپ کے منہ کے کینسر کی طرف جا سکتا ہے۔ اور یا پھر آپ الکوہل بہت زیادہ کنزمپشن کر رہے ہیں شراب وغیرہ کی، تو اس سے بھی آپ کے منہ کے کینسر کے چانسز بڑھ سکتے ہیں۔ پور اورل ہائیجین، آپ کے منہ کی صفائی صحیح نہیں ہے، کوئی ادھر انفیکشن ہوا ہے تو وہ صفائی صحیح نہیں ہے تو وہ انفیکشن جو ہے ریزالو نہیں ہو رہا، تو اس سے بھی آپ کے منہ کے اندر وہ جو انفیکشن ہے وہ کینسر کی طرف جا سکتا ہے۔ یا پھر ایک HPV نام کے وائرس ہوتی ہے، وائرل انفیکشن ہوتا ہے، ہیومن پیپلوما وائرس، اگر وہ آپ کے منہ کے اندر آپ کو کوئی اس طرح کا انفیکشن ہے تو اس سے بھی آپ کے کینسر کے چانسز بڑھ سکتے ہیں۔ یا آپ کی جو ڈائٹ ہے وہ پراپر بیلنس ڈائٹ نہیں ہے، اس میں گرین ویجیٹیبلز جو ہیں ان کی بہت کم مقدار میں آپ استعمال کر رہے ہیں، تو اس سے بھی آپ کا جو ہے منہ کے کینسر یا کسی کی باڈی کے پارٹ کے کینسر کے چانسز ہو سکتے ہیں۔ جب آپ کی ڈائٹ پراپر نہیں ہوگی، آپ کی باڈی کو پراپر جب غذا نہیں ملے گی تو وہ جو ہے اس کا امیون سسٹم ویک ہوگا، جو آپ کی باڈی کا ڈیفنس میکانزم ہے، کسی بھی قسم کے جو جرمز ہیں انفیکشن ہے اس کے خلاف لڑنے کا جو آپ کی باڈی کے اندر قوت مدافعت ہے، جب وہ کم ہوگی تو آپ کے چانسز بڑھ جائیں گے کینسر ہونے کے۔ تو یہ سب ہم نے ڈسکس کر لیا، یہ اس کی وجوہات ہوتی ہیں۔ اب ہم اس سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ اس سے بچنا جو ہے سمپل ہے، جو ریزن ہے اس کو آپ پہلے ہی، اگر آپ کو ایک دفعہ منہ کے کینسر ہو گیا پھر چاہے آپ اسموکنگ الکوہول سب کچھ چھوڑ بھی دیتے ہیں پھر بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ نے اس کے ہونے سے پہلے آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے۔ اگر آپ اسموکنگ کرتے ہیں تو اس کو بالکل چھوڑ دیں، اگر آپ کوئی الکوہول وغیرہ استعمال کرتے ہیں تو اس کو چھوڑ دیں، کم از کم ان چیزوں کو آپ کم کریں، لمٹ کریں، تاکہ جو ہے آپ منہ کے کینسر سے بچ سکیں۔ اگر آپ کا کام زیادہ دھوپ میں ہے تو آپ سن سکرین کا استعمال کریں، جب آپ دھوپ کے اندر جو ہے جو سن لائٹ ہے اس میں UV ریڈیشنز ہوتی ہیں، وہ آپ کے جو ہے کینسر کے چانسز کو بڑھا سکتی ہیں لپس کے اوپر، یہ جو سکن کے اوپر ہے۔ اور دوسرا جو ہے آپ اپنا سیلف ایگزام کریں، ہر منتھ میں ایک دفعہ آپ مرر کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے منہ کو پراپر چیک اپ کریں کہ آپ کا کوئی چینجز تو آپ نہیں نوٹ کر رہے، کوئی کسی قسم کی گروتھ ہو رہی ہو، کسی قسم کی کوئی کلر چینج تو نہیں ہو رہا، تو یہ چیزیں آپ نوٹ کریں۔ اور باقی جو ہے آپ اپنی ڈائٹ پہ بہت زیادہ خیال رکھیں، بیلنس ڈائٹ لیں۔ اور دوسرا، اگر کوئی آپ کو کوئی اس طرح کا کوئی ڈینچر لگا ہوا ہے یا کوئی دانت آپ نے لگوایا ہوا ہے یا کوئی آپ کا نیچرل دانت جو ہے اس کے اندر کیویٹی ہوگی، اس کا کوئی شارپ ایج ہے جو آپ کو لگ رہا ہے، آپ کو بار بار السریشن کر رہا ہے، زخم کر رہا ہے اور وہ لگ رہا ہے اور وہ زخم آپ کا نہیں ٹھیک ہو رہا، تو سب سے پہلے اس جو آپ کی ریسٹوریشن ہے اس کو صحیح کروائیں یا اسے ریموو کروائیں، تاکہ جو ہے وہ آپ کی جو السریشن ہے، یہ دانہ بن رہا ہے، وہ آپ کو کینسر کی طرف نہ لے جائیں۔ ان سب کے بعد آپ ایک روٹین چیک اپ کرواتے رہیں، اگر آپ روٹین چیک اپ کرواتے رہیں گے تو آپ بہت ساری کمپلیکیشن سے بچ سکیں گے۔ تو یہ ہمارے پاس اس کی پریونشنز آ گئی۔ اب ہم اس کا دیکھیں گے کہ اگر خدا نخواستہ کسی کو کینسر ہو گیا تو اب اس کا علاج کیا ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہے ہم کینسر کے سٹیجز ہوتی ہیں، اس کو ہم سویرٹی کے اکارڈنگلی، اس کو ہم شدت کے مطابق جو ہے نا کیٹیگرائز کرتے ہیں۔ 0 سے لے کے 4 تک اس کی سٹیجز ہوتی ہیں۔ 0 سے لے کے 4 تک، جو 4 ہے وہ سب سے زیادہ خطرناک سٹیج ہے۔ تو اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کا جو کینسر ہے وہ آگے پھیل تو نہیں چکا۔ اگر آپ کو خدا نخواستہ ہو بھی گیا کینسر اور وہ اسی جگہ پہ ہے، ابھی پھیلا نہیں آگے، تو سمپل اس کی سرجری کر کے اس کو ریموو کر کے آپ کا کام ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کا کینسر آگے جسم میں پھیل رہا ہے، یا کہ لمف نوڈز تک، یہ گردن میں لمف نوڈز ہوتے ہیں، ادھر تک آ گیا آپ کے وہ جو میوٹینٹ سیلز ہیں جو انڈیفرینشیٹڈ ہیں، جو بالکل بغیر کسی رکاوٹ کے وہ بڑھتے جا رہے ہیں، وہ آگے بڑھ چکے ہیں، تو پھر اس کے لیے جو ہے ایک ایکسٹینسو سرجری ریکوائرڈ ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ کیمو تھراپی، کچھ میڈیسنز ہوتی ہیں وہ دیتے ہیں، اور ریڈیو تھراپی، ریڈیشنز وغیرہ لگاتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی انفارمیشن ملی ہے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ، قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اس کو شیئر کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔ اور اگر آپ کی کوئی انکوائری ہے، کوئی کسی قسم کا کویسچن ہے یا آپ کسی قسم کا کوئی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے منہ کی انسپیکشن خود بھی کرتے رہیں اور ریگولر اپنے منہ کا چیک اپ کرواتے رہیں۔ اللہ حافظ۔